सुहेल आफरीदी नौ मुंतखब वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा इमरान खान बानी पीटीआई से मिल पाएंगे या नहीं, ये जो उलझन है इसका फिलहाल कोई जवाब मौजूद नहीं है। और बाकायदा अलामती तौर पर धरना भी दिया सुहेल आफरीदी साहब ने पीटीआई के अपने दीगर लीडरान के हमरा, जिसमें सलमान अकरम राजा जो हैं सबसे प्रोमिनेंट थे, बीइंग सेक्रेटरी जनरल ऑफ पीटीआई। उन्होंने अडियाला के बाहर धरना दिया और इसी बात में कि उनकी मुलाकात जो है वो होने नहीं दी जा रही। देखें, बहुत अहम ये सूरत हाल है और ऐसे में पख्तूनख्वा जैसे सूबे में इस तरह की एक सूरत हाल होना समझती हूँ मैं बाइस तशवीश है। सबसे सरे फहरिस्त इस वक्त जो काबीना है पख्तूनख्वा की, उसकी तश्कील है, जिसके हवाले से मुझे याद पड़ता है अभी कोई आज से गालिबन 3 रोज पहले चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ये बयान दे चुके हैं कि अगर इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होती तो सबसे नागुज़ीर इस वक्त है पख्तूनख्वा में काबीना का क़याम। मैं आपके साथ भी कई मरतबा बैरिस्टर गौहर के कई सारे इश्यूज के ऊपर उनके स्टांस की, उनके जो मौक़िफ़ है उसकी मैं तारीफ मैंने की है और मैं दोबारा करती हूँ कि उन्होंने बड़ा सही आइडेंटिफाई किया कि पख्तूनख्वा जैसे सूबे में काबीना का इटसेल्फ क़याम ना होना ये बिल्कुल उसी के मुतरादिफ है कि जैसे हुकूमत ही वहां पर मौजूद नहीं है, गोया असेंबली मौजूद है लेकिन वहां हुकूमत मौजूद नहीं है। हमारी इत्तलात ये है क्योंकि इस बयान को भी बैरिस्टर गौहर के चंद दिन हो गए, उन्होंने ये बात की थी कि बहुत जरूरी है काबीना का कयाम, लेकिन साथ उन्होंने कहा था अगर खान साहब से मुलाकात नहीं होती तो हम फिलहाल के लिए महदूद काबीना बनाएंगे और उसके बाद अगर इमरान खान साहब से मुलाकात हो जाती है तो फिर हम उसमें कोई तोसी कर देंगे, यानी कि वो नाम भी इंक्लूड कर देंगे जिसको जो है इमरान खान साहब चाहते हैं। मेरी इत्तलात ये है कि जैसे तैमूर झगड़ा साहब जो हैं, मैंने गालिबन ये वाली बात पहले शेयर की थी या नहीं आई डोंट रिकॉल, बट तैमूर झगड़ा साहब का मैं इस हवाले से बात करना चाह रही हूँ कि उनका एक डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट था गंडापुर साहब से और मतलब बकौल तैमूर झगड़ा साहब के और कई दूसरे भी पीटीआई के लीडरान के, तैमूर झगड़ा साहब का नाम जो है वो खुद इमरान खान साहब ने बतौर फाइनेंस मिनिस्टर उन्होंने केपी में रेफर किया था, लेकिन गंडापुर साहब के कॉन्फ्लिक्ट की वजह से तैमूर झगड़ा साहब को जो है वो ये नाम, ये जो उनकी जो डेजिग्नेशन थी या ये जो मिनिस्ट्री थी उनको नहीं मिल पाई थी। अब बताया ये जा रहा है कि शायद वो अगर इमरान खान साहब अब वो गंडापुर चले गए हैं तो जाहिर है वो रिफ्ट भी है या वो कॉन्फ्लिक्ट भी, तनाजा भी खत्म हो गया है जो कि झगड़ा और गंडापुर साहब का दोनों साहिबान का था। सो अब प्रोबेबल है कि इमरान खान साहब जो है वो इनको इंडक्ट करेंगे अपनी काबीना में। लेकिन पता है एक बहुत बड़ा जो इत्तलात हैं वो ये बताती हैं कि एक बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट वैसे भी मौजूद है कि चूंकि आपको याद होगा पिछले जो गंडापुर साहब की जो वजारत आला थी और उनकी जो हुकूमत थी उसमें भी बहुत सारे एक तवील फहरिस्त थी, एक फौज थी गोया मुशीरान की और वज़रा की जो कि वहां मौजूद थी। ट्रेंड ये था कि जो बंदा नाराज होता था और गंडापुर साहब पे तनकीद करता था, पार्टी के अंदर आवाजें उठती थी गंडापुर साहब के खिलाफ, उसको जो है वजीर बना दिया जाता था, उसको चुप कराने के लिए या उसको ऑब्लाइज करने के लिए। इससे होता क्या चला गया कि तकरीबन जो है वो पूरी एक तरह से आप समझ लें, मैं एक तंजिया बात कर रही हूँ, एग्जैजरेटेड तंजिया बात है ये, कि ऐसा लगता था कि पूरी की पूरी असेंबली जो है वो काबीना में बैठी हुई है और असेंबली में जाहिर है इस वक्त जो अक्सरियत है वो पीटीआई की ये बतदरीज अक्सरियत है उनको बनिस्बत अपोजिशन इत्तेहाद के, चाहे अपोजिशन जमातों को एक साथ भी चुना सबको मिला ले। सो बात यह है कि वो वाली जो चीज थी वो एक काफी मनफी थी, वो एक उनके खजाने पर भी एक बहुत भारी भरकम बोझ था, पख्तूनख्वा के खजाने पर, जिसको सिर्फ और सिर्फ इस वक्त दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में इस्तेमाल होना चाहिए क्योंकि वो इस वक्त सूबे में सबसे बड़ा प्रॉब्लम है और उसी को खत्म करने के लिए सूबे की जो इंतजामिया है उनका सबसे बड़ा फोकस भी होना चाहिए। सो वो जो है अखराजात बजाय इसके कि उस तरफ लगे, वो कहाँ जा रहे थे, वो ज्यादातर ये जो एक वज़रा की बाकायदा एक फौज सी तैनात हो गई थी उनको सस्टेन करने में जा रहे थे। तो इस दफा ये सिलसिला नहीं होना चाहिए कि पीटीआई को एक नादिर मौका मिला है कि पुरानी गलती को वो है सुधारें और इस तरह की कोई काम ना करें कि पूरी काबीना की एक फौज जो है वो वज़रा की फौज एक पूरी की पूरी खड़ी कर दें और अपने जो अखराजात हैं, अपने जो सूबे के जो वसाइल हैं उनको बजाय इसके कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में इस्तेमाल करें, उनको काबीना में वज़रा के जो है नाज और नखरे उठाने में इस्तेमाल कर लें। तो ये जो है ये मुझे लगता है एक दुरुस्त सिम होगी अगर वो अपनी पुरानी गलती की इस्लाह करते हैं। बट अफसोस की बात ये है कि ये बैरिस्टर गौहर साहब चेयरमैन है पार्टी के, उन्होंने ये बयान दिया है लेकिन उसके इतने टाइम बाद भी काबीना की तश्कील एज वी स्पीक अभी भी नहीं हुई है और अभी भी कोई दूर भी ऐसी बात सुनने में भी नहीं आ रही कि हाँ अगले दिन तक, कल तक या परसों तक कोई काबीना हल्फ उठा लेगी, ऐसी बात फिलहाल सुनने में नहीं आ रही है। सो आई थिंक ये एक तशवीशनाक बात है, जितना इसमें डिले आएगा, एक एक दिन कीमती है।
فوری طور پر نو منتخب وزیر اعلیٰ پختونخوا سہیل آفریدی صاحب کو چاہیے کہ وہ اپنی کابینہ کا انتخاب کریں. اور ان کے پارٹی کے دیکھیں ایک بہت اہم بات یہ بھی ہے کہ جیسے فواد چودھری صاحب جیسے جو لوگ ہیں جو کہ اپوزیشن میں ہی ہیں اس وقت اور حکومت کے ناقد ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ پی ٹی آئی کے بھی کئی لوگوں کے اور پریزنٹ ڈے جو لیڈرشپ ہے پی ٹی آئی کی ان کے بھی ناقد ہیں. سلمان اکرم راجہ سب سے بڑے ان کے ناقد ہیں، وہ بھی یہ والی بات کر رہے ہیں اور وہ ایسی باتیں اطلاعات دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ جو پارٹی کے بڑے لیڈران ہیں وہ سہیل آفریدی صاحب پر، وزیر اعلیٰ پر پریشرائز ان کو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو اپنے پریشر میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی میرا بندہ بھی آپ ڈال لیں کابینہ میں، میرا بندہ بھی وزیر بنا لیں. سو آئی تھنک اس چیز سے اجتناب کرنا چاہیے. ایک نئے وزیر اعلیٰ کو اگر آپ خود کہہ کر یہ لا رہے ہیں کہ ہاں وہ ایک نیا شخص ہے اور وہ پارٹی میں نوجوانوں کی عکاسی کرتے ہیں، تو گویا یہ اپنے ہی کہیں بھی بات کی نفی نہ کریں اور ان کو اپنے مائنڈ سے کام کرنے دیں. مطلب ان کے اوپر ڈکٹیشنز کی جو ہے برسات نہ ہو. اور سہیل آفریدی صاحب جو نو منتخب وزیر اعلیٰ ہیں ان کو اچھی وشز کے ساتھ، کیونکہ ان کے پاس ایک بہت چیلنجنگ، سب سے چیلنجنگ صوبہ ہے، ان کو اچھی وشز کے ساتھ ان کو یہ بھی بات کہنا بڑا ضروری ہے کہ آپ بھی پارٹی میں انفلوئنس میں نہ آئیں. ان کو بھی اس بات کا بڑا خاص خیال رکھنا ہوگا، کیونکہ جب وہ دھرنا دے رہے تھے، یہ جو علامتی دھرنا تھا جو انہوں نے اڈیالہ کے باہر دیا، اس دوران ان سے جب رپورٹر نے پوچھا کہ وہاں بھائی آپ کی گورنمنٹ نہیں ہے، آپ کی کابینہ نہیں ہے، تو وہ مسکراتے رہے، وہ کوئی جواب نہیں دے پائے. ظاہر ہے وہ پشتو اسپیکنگ ہے، شاید ان کو زبان میں کمیونیکیٹ کرنے میں مسئلہ آیا ہو، میں نہیں جانتی، لیکن میں ایک اندازہ لگا رہی ہوں. لیکن یہ کہ یا شاید وہ ایک وہاں پر پارٹی کے چونکہ سینئر ان کے لیڈرز بھی بیٹھے ہوئے تھے، ان کے بھی تھوڑا سا انفلوئنس میں تھے کہ میں کوئی ایسی بات نہ کر لوں جو کہ ان کی بات کے برعکس ہو. سو آئی تھنک سہیل آفریدی صاحب کو بھی ذرا کانفیڈنس سے آپریٹ کرنا چاہیے. اور یہ جو ان کے اوپر تنقید حکومت کے لوگ کر رہے ہیں کہ جی یہ بزدار پلس ثابت ہوں گے اور یہ وہ، ان کو چاہیے کہ وہ از خود اپنے عمل سے، اپنے اچھی کارکردگی سے اس طرح کی تنقید کی نفی کریں. اب ایک اور نوٹیبل بات اس میں یہ بھی ہے کہ ایمل ولی صاحب جو کہ پی ٹی آئی جو ہے ان کے اینٹی اسٹیبلشمنٹ سٹانس سے پی ٹی آئی کے کئی رہنما جو ہیں وہ بہت امپریس ہو گئے تھے اور ایمل ولی صاحب کی بھر بھر کر تائید کر رہے تھے. اب وہ ایمل ولی صاحب دوبارہ جو ہیں وہ میدان میں اگینسٹ پی ٹی آئی اتر آئے ہیں اور چارسدہ میں جو وزیر اعلیٰ پختونخوا سہیل آفریدی صاحب نے جلسہ کیا ہے اس کے اوپر جو ہے وہ ایمل ولی خان نے شدید تنقید کی ہے اور انہوں نے باقاعدہ بولا ہے کہ نہ ان کو ماسز کا سپورٹ ہے، نہ ان کو پبلک کا سپورٹ ہے، یہ آر ٹی ایس کی پیداوار ہیں، ان کو صرف ٹی ٹی پی، آر ٹی ایس اور ہائیبرڈ رجیم کا سپورٹ ہے. سو ایمل ولی صاحب جو ہیں، یہ پی ٹی آئی والوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ جب یہ اس وقت ایمل ولی صاحب کے تعریفوں کے پل باندھ رہے تھے اور ان کے ساتھ ایک دم سے جو ہے وہ جا کر ہم آہنگ ہو گئے تھے، کیوں؟ صرف اس لیے کیونکہ ایمل ولی صاحب نے ایک بڑی سخت تنقید اسٹیبلشمنٹ پر کی تھی فلور آف دا ہاؤس پہ. اب وہی ایمل ولی صاحب اب اگر پی ٹی آئی پر پلٹ کر وہی پہلے کی طرح کی تنقید کر رہے ہیں، سو آئی تھنک پی ٹی آئی جو ہے وہ ابھی بھی ان کو اون کرنا چاہیے، ورنہ یہ پی ٹی آئی کے بہاف پر پولیٹیکلی بڑا غلط لگے گا کہ ہاں جب وہی ایمل ولی صاحب جو ہیں ابھی 4 روز پہلے جب اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کر رہے تھے تو وہ بہت اچھے تھے اور بڑے نظریاتی تھے، لیکن اب جب وہ ہم پہ تنقید کر رہے ہیں تو پھر وہ اب ایجنٹ ہو گئے ہیں اور وہ ان میں 100 خامیاں نکل آئی ہیں، جبکہ انہی ایمل ولی صاحب کے کافی جو ہے آپ کو پتا ہے قریب آ گئی تھی پی ٹی آئی صرف ان کی ایک تقریر، صرف ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ تقریر کی بنا پر. سو آئی تھنک پی ٹی آئی کو اپنا جو یہ پیمانہ ہے اگر وہ اس پہ فوری طور پر بیک ٹریک کر جاتے ہیں یا یو ٹرن لے لیتے ہیں کہ نہیں اب ایمل ولی صاحب جو ہیں وہ کمپرومائزڈ بھی ہو گئے ہیں، بہت برے بھی ہو گئے ہیں، تو آئی تھنک یہ ان کو سوٹ نہیں کرے گا. اور ہیونگ سیڈ دیٹ یہ ایک وفاقی لیول پر ظاہر ہے کہ اہم بات یہ بھی ہے کہ آئی ایم ایف نے ابھی ریسنٹلی جو ایک $1.2 بلین کی ٹرانچ ہے وہ اپروو کی ہے پاکستان کے لیے اور کافی پازیٹیو ریویوز کے ساتھ اپروو کی ہے، بلکہ انہوں نے مڈل ایسٹ پورے ریجن کے لیے اور پاکستان کے لیے بھی یہ والی بات ان کو شامل کر کے پاکستان کو یہ والی بات کی ہے کہ جو پاکستانی معیشت ہے پاکستانی معیشت نے آئی ایم ایف کی اپنی توقعات سے کئی بہتر پرفارم کیا ہے، کارکردگی دکھائی ہے. اور ایک فلڈ کا جو ہے وہ فور کاسٹ ڈالا جا رہا تھا آئی ایم ایف کی طرف سے کہ جو حالیہ سیلاب رہے ہیں ان کی وجہ سے کتنا نقصان آئے گا پاکستانی معیشت پر، بٹ اس کے اوپر بھی آئی ایم ایف کا بھی یہ کہنا ہے کہ جو نقصانات ہیں سیلاب کی وجہ سے وہ کافی حد تک بتدریج حد تک وہ ایسا لگتا ہے کہ ان کے اپنے فور کاسٹ کے مطابق بھی جو سیلاب کی صورتحال ہے اس کے پیش نظر کم نقصانات ہوئے ہیں، جبکہ ایک بہت بڑے پیمانے پر آپ کو پتا ہے تباہ کاری بھی ہوئی ہے، فصلوں کا نقصان بھی ہوا ہے، بہت کچھ ہے. لیکن غالباً یہ کہ اس کو تمام صوبوں نے اپنے اپنے طور پر بہتر ہینڈل کیا ہے، جس کی وجہ سے جس کی عکاسی آئی ایم ایف کی فور کاسٹ میں ہمیں نظر آتی ہے کہ انہوں نے فلڈ کا جو امپیکٹ لگایا تھا پاکستان کے لیے ان کے اپنے اسیسمنٹ کے حساب سے بھی اس سے کافی کم، اور اللہ کا شکر کہ اس امپیکٹ سے کافی کم جو ہے وہ پاکستان کو
फ्लड्स का नेगेटिव इम्पैक्ट आया है. सो ये बहुत कुछ अच्छी एक स्ट्रीम की चीजें थी जो कि वफाकी सतह पर और IMF के एक प्रोग्राम के का क्योंकि हम लोग हिस्सा हैं, वो लोग उसी प्रोग्राम के पेश नजर हर फ्यू मंथ्स लेटर वो एक बाकायदा पूरी पाकिस्तानी मईशत को एनालाइज करते हैं कि इस वक्त मईशत कहाँ पर मौजूद है, कहाँ खड़ी है और कितनी सख्त है पाकिस्तानी मईशत में उस कर्ज को वापस करने में. सो इस वजह से आपको पता है चाहे जो भी हुकूमत हो, IMF जब भी होता है तो वो हर हुकूमत का जो है वो उनका एक फाइनेंशियल और इकोनॉमिक असेसमेंट करते हैं आफ्टर एवरी फ्यू मंथ्स, हर फ्यू एक पैसेज ऑफ टाइम के बाद एक वो अपना एक असेसमेंट करते हैं और उसके हिसाब से भी पाकिस्तान इज डूइंग वेल. और ये एक अच्छी बात है कि मईशत के हवाले से IMF जैसे एक क्रिटिकल एक एजेंसी ने भी पाकिस्तान को बेहतर समझा है, पाकिस्तानी मईशत को बेहतर रेट किया है, जबकि फ्लड्स वाला एक बहुत बड़ा फैक्टर था जिसके पेश नजर समझा जा रहा था कि कोई ग्रोथ पे असर आएगा या कोई इन्फ्लेशन पे असर आएगा, लेकिन जितना समझा जा रहा था उससे काफी हद तक बतदरीज हद तक कम मनफी असर आया है. सो आई थिंक ये बहुत एक पॉजिटिव और प्रॉमिसिंग डेवलपमेंट है.